मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो वाक़या है उससे आप लोगों को दरूद इब्राहिमी की अहमियत का अंदाज़ा होगा। हमारी एक बहुत ही अज़ीज़ जिनके साथ कुछ जादू वगैरह का मामला हुआ, नज़र का मामला हुआ, अल्लाह जाने क्या था, लेकिन कुछ इस तरह था कि उन्हें हर चीज़ से नफ़रत शुरू हो गई। इतनी शदीद नफ़रत शुरू हो गई कि उनको समझ नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है उनके साथ। हर इंसान से उनको नफ़रत, यहाँ तक कि अपनी औलाद से भी नफ़रत होना शुरू हो गई। सुकून नहीं था, दिल करता था कहीं भाग जाऊँ। ऐसे ही मामलात चलते रहे, लेकिन इनको पहले भी बताया गया था कि आप दरूद इब्राहिमी शुरू करो। पर वही बात आ जाती है कि जब तक अल्लाह ताला नहीं चाहते तब तक कुछ चीज़ नहीं हो सकती। और दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाला शख्स जो होता है उसकी वो तरक्की होती है जो कि रूहानी तो होती है, साथ साथ उसकी पाकी होती है। देखिए, इस दुनिया में जब हम आए हैं ना, तो हमें अगर चाहते हैं कि हम खैर खैरियत से यहाँ से वो मुकाम हासिल कर सकें जो अल्लाह ताला चाहते हैं कि हमें मिले, तो हमें अपनी सफाई करनी होती है, अपने नफ्स की सफाई करनी होती है। और दरूद इब्राहिमी उसमें बेहतरीन किरदार अदा करता है उस शख्स के लिए। सबसे पहले उसकी गलतियाँ उसके सामने आती हैं। खैर, इस वाक़े की तरफ वापस चलते हैं। तो नौबत यहाँ तक पहुँच गई कि उनको एक साइकियाट्रिस्ट के पास जाना पड़ा। और साइकियाट्रिस्ट भी अल्लाह ताला ने वो दिया इनको जो कि दीन दुनिया का इल्म रखती थी। और इन्होंने उनको अपना मसला बताया, तो उन्होंने भी उनको दरूद इब्राहिमी पढ़ने को कहा कि आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें, वो ठंडा है, अपनी मदद होगी। आपको याद होगा मैंने पहले अपनी वीडियोस में कहा था कि अगर कोई शख्स कहता है मुझे डिप्रेशन है, वो ये चैलेंज लेके 30 दिन तक टिक के, लेकिन यही बात है कि पढ़ना ज़रूर है, 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी रोज़ पढ़े, उस शख्स का डिप्रेशन ख़त्म हो जाएगा। तो यही सिचुएशन इनके साथ हुई अल्हम्दुलिल्लाह। इन्होंने थोड़ा पढ़ा, ज़्यादा नहीं पढ़ा। यहाँ मैं यही बता रही हूँ कि इन्होंने थोड़ा पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह, सदका खैरात भी हुई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनकी मदद फरमाई। मैं आप सबसे इस वाक़े के साथ कहना ये चाहती हूँ कि अगर आपको सिग्नल्स मिल रहे हैं कि आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें तो प्लीज़ पढ़ना शुरू कर दें, थोड़े से शुरू कर लें। मुझे एक मैसेज आया था उस दिन, कमेंट कि हम लोग थोड़ा दरूद पढ़ लें, मैं तो बहुत सारा दिन काम करती हूँ, तो आप थोड़ा पढ़ लें। लेकिन अगर आप काम के साथ साथ पढ़ना चाहती हैं तो आप कोई भी वीडियो बना लें दरूद इब्राहिमी की ऑडियो, और उसके साथ आप पढ़ना शुरू कर दें दरूद इब्राहिमी पीछे। और अगर आप किसी चैनल्स पे बहुत सारे मौजूद हैं, बहुत सारे यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे चैनल्स पे ये मौजूद है, तो बताने की बात है कि अगर आपको सिग्नल मिल रहा है कि दरूद इब्राहिमी पढ़ो तो पढ़ लें। इसी के साथ एक और वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ। एक बहन कहती है कि अल्हम्दुलिल्लाह दरूद इब्राहिमी की जर्नी बहुत अच्छी जा रही थी और एकदम से ऐसे हुआ कि दरूद इब्राहिमी कम होना शुरू हो गया, यानी जिस टाइम ये पढ़ती थी वो टाइम मुकर्रर इनका जो था वो ना पढ़ पाई उस टाइम। और कहती है एकदम से कोफ्त पढ़ना शुरू हो गई, समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। जहाँ 12 बजे से पहले ही सारा दरूद इब्राहिमी ख़त्म हो जाता था, वो होना बंद हो गया। आहिस्ता आहिस्ता कहती हैं कि ये शैतान की लपेट में आना शुरू हो गई, ये वो काम करना शुरू हो गई जो कि इनको नहीं करने चाहिए थे, जिससे इनकी रूहानियत पर बहुत असर पड़ सकता था। देखिए, आज मैं एक ना रूहानियत का लफ्ज़ क्लियर करना चाहूँगी। रूहानियत के बहुत सारे दर्जे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से, मुझ नाचीज़ के हिसाब से, जो पहला दर्जा ना उसमें ये होता है कि आपको अल्लाह ताला के करीब आप होना शुरू हो जाते हैं। आपका उठना बैठना, आपका अगर दिन में आप 10 दफ़ा अल्लाह ताला को याद कर रहे हैं ना, तो ये भी एक चीज़ हो जाती है, आपका ध्यान अल्लाह की तरफ जाने लग जाता है। तो ये रूहानियत के कुछ दर्जे हैं। होता क्या है कि फिर आपकी जिस रूहानियत की बात कर रही हूँ कि आपका ना कनेक्शन लूज़ होना शुरू हो जाता है अल्लाह ताला से, और आप फिर और ऐसे खराफात में अपनी वक्त को जो है वो गुजारना शुरू कर देते हैं जो आपके लिए अच्छा नहीं होता। तो वो कहती मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दरूद इब्राहिमी के ये जो जर्नी थी इनकी अल्लाह ताला ने को वापस दी। लेकिन कहती है ऐसी बात ज़रूर थी मेरे साथ कि अंदर से ना मुझे कोई कह रहा होता था कि पढ़ लो दरूद इब्राहिमी, तुम क्या कर रही हो, और जैसे कि ना खींचा जाता है। लेकिन इनके इस वाक़े से ये भी सबक मिलता है कि इन्होंने पढ़ना नहीं छोड़ा। बेशक रात को ख़त्म करी, सुबह करी, इन्हें पढ़ना नहीं छोड़ा, जिसकी बदौलत अल्हम्दुलिल्लाह इनकी ज़िंदगी वापस ट्रैक पे आना शुरू हो गई। तो दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले शख्स को सबसे पहले अपने गुनाह नज़र आते हैं, सबसे पहले उसकी अपनी इस्लाह होती है। देखें, अगर आप किसी ऐसे मुल्क में या ऐसे शहर में रह रहे हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा सड़कों पे गंद है, आपके घर भी गंद है, तो क्या करेंगे आप? पहले सड़कें साफ़ करेंगे, पहले अपना घर साफ़ करेंगे। अपने घर से पहले शुरुआत होती है। अगर आप किसी को पिन पॉइंट करते हैं कि तुम में बीमारी है या तुम में ये गुनाह है, तो पहले अव्वल तो हमें ऐसा करना नहीं चाहिए। सबसे पहले हमें अपनी ज़ात को टटोलना चाहिए कि हम क्या हैं खुद, कि हमारे अंदर क्या चीज़ है। जब दरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपको सबसे पहले अपनी गलतियाँ नज़र आती हैं ना, तो सबसे खूबसूरत बात ये होती है कि अमूमन अगर आजकल आप किसी को उसकी गलती बताएंगे ना, तो बंदा एक्सेप्ट नहीं करेगा कि मैं भी गलत हो सकता हूँ।
لیکن جب آپ درود ابراہیمی پڑھنا شروع کرتے ہیں تو جب آپ کے سامنے آپ کی غلطیاں آتی ہیں تو وہ ایسے آتی ہیں کہ آپ انہیں ایکسیپٹ کرتے ہو کہ ہاں میں یہ غلطی کر رہی تھی یا کر رہا تھا, یہ بات اچھی نہیں تھی, یہ غیبت. اور اتنی ایک مزے کی چیز ہوتی ہے کہ جو جیسے فار انسٹنس اگر کوئی انسان غیبت کر رہا ہے تو اس انسان کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ اس کا نا دل ایسے بجھا بجھا ہونا شروع ہو جاتا ہے غیبت کرنے کے بعد. ایسا لگتا ہے جیسے اس کی روح خشک ہو چکی ہوئی ہے, جیسے اس کے اندر سے انرجی ختم ہو چکی ہوئی ہے, جیسے اس کے اندر جو ایک وہ پازیٹیوٹی ہے وہ باہر نکل چکی ہے. اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک اور بات شیئر کرنا چاہوں گی. اب سائنس پروف کر رہی ہے کہ بھی لفظوں میں بڑی طاقت ہے, یہ اور وہ اور پتہ نہیں کیا کیا. تو سائنس سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھو, اور اللہ تعالیٰ نے بھی فرما دیا کہ میں اپنے بندے گمان کے مطابق تو آپ کیسا گمان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, اب یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ہم اکثر منہ سے بہت ساری باتیں بولتے رہتے ہیں اور وہ کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جن کو ہم سمجھتے نہیں ہیں کہ کتنا زیادہ ان کا امپیکٹ ہماری ریئل لائف پہ ہوتا ہے. اس کی چھوٹی سی مثال میں یوں دیتی ہوں. اگر آپ کے گھر میں کوئی کسی کو ڈانٹ رہا ہو, جیسے اکثر اوقات ہمارے ابو حضرات جو ہوتے ہیں ان کو بھی کبھی کبھی غصہ آ جاتا ہے, تو جب وہ ڈانٹتے ہیں تو آپ دیکھیں گے ہر طرف جو ہے وہ ایک سہمی فضا قائم ہو جاتی ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ ان کے ورڈز امپیکٹ کرتے ہیں. چلیے ایک اور ایگزامپل کی طرف جاتے ہیں. اگر آپ کہیں رستے سے گزر رہے ہیں, آپ کو پتہ لگے دو لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں, تو ان کو دیکھ کر ایک دم سے ایک نیگیٹو انرجی کہیں نہ کہیں ہمیں اٹریکٹ ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو دو لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں وہ ایسے کچھ کلمات بھی ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوں گے جس کی وجہ سے ان کے ارد گرد جو اورا ہوتا ہے, جیسے ہم آسان لفظوں میں کہیں تو اگر میں اپنے طرف سے کوئی ایک ورڈ آپ لوگوں کو بتاؤں تو اسے ہم کہتے ہیں کہ انرجی کا دائرہ چلے کہہ لیں, ٹھیک ہے, تو وہ بالکل نیگیٹو ہوئی ہوتی ہے. تو جو دائرہ ہی اس کے گرد نیگیٹو ہوگا وہ باقی لوگوں کو بھی نیگیٹیوٹی ہی دے گا. یہی وجہ ہے کہ جب ہم نیگیٹو بولتے ہیں تو وہ جیسے ہمارے ارد گرد پھیل جاتا ہے, تو وہ کسی پازیٹیو چیز کو ہمارے ارد گرد آنے نہیں دیتے. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا اگر آپ کا موڈ خراب ہے تو آپ کو اچھی چیز بھی بری لگ رہی ہوگی, تو وہ کیا ہے, کیوں ہے ایسے؟ اسی لیے ہے کیونکہ آپ کے ارد گرد جو آپ کا اورا ہے وہ نیگیٹو ہوا ہوتا ہے. تو آپ کو کیسے جو ہے وہ جب وہ اس نے نیگیٹو چیزیں ہی اپنے اندر ڈالی ہیں تو کیسے وہ ایک پازیٹیو چیز لائے گا؟ بالکل بھی نہیں لا سکتا. اسی لیے میں آپ سب سے یہ ریکویسٹ کروں گی اس پریکٹس کو کرنے کے لیے. ایک تو درود ابراہیمی اس میں بہت ہیلپ کرتا ہے, نور کا حصار آپ کے ارد گرد بن جاتا ہے, لیکن آپ نے ساتھ ساتھ کیا کرنا ہے, رات سوتے وقت چھوٹی سی پریکٹس کر لیں. جتنا اس کو پھر بڑھا لیں, جیسے صبح شام رات کی دوائی کی طرح ویسے چل لیں, لیکن رات کو ایٹ لیسٹ سوتے ہوئے آپ نے 3 چیزیں جو اس دن ہوئیں اس کے لیے آپ نے شکر ادا کرنا ہے. کوئی سی بھی چیز ہو سکتی ہے, آپ کا اس ٹائم بستر, آپ کے اوپر رضائی, کچھ نہ صحیح تو نیند جو آپ کو آ رہی ہے, کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں جو نیند کے پیشنٹ ہیں یعنی انسومنیا کے, ان کو تو نیند آتی نہیں ہے. تو کوئی بھی 3 چیزیں جس کے لیے آپ گریٹفل ہیں. شاید اس ٹائم آپ نے روٹی بھی ایون اگر کھائی ہے رات کو تو آپ اس کے بارے میں بھی کہیں کہ میں گریٹفل ہوں, میں شکر ادا کرتی ہوں. آپ آہستہ آہستہ اپنے برین کو ری وائر کرنا شروع کر دیں گے. ہمارے برین کے اندر کچھ حصے ہوتے ہیں اور جو ایک حصہ ہوتا ہے نا وہ ہمیں الارم کرتا ہے, اور کیا کرتا ہے کہ جتنی بھی نیگیٹو چیزیں ہمارے ارد گرد ہوتی ہیں نا ان کے بارے میں وہ بیسیکلی ہمیں بتاتا ہے کہ یہ دیکھو یہ نیگیٹو ہے. لیکن وہ اتنا پھر ہم عادت ہو جاتی ہے اس کے چلانے کی, وہ ہمارے نا سروائیو کے لیے ہوتا ہے کہ جیسے کسی نے سانپ دیکھا, بچھو دیکھا, تو ایک دم سے وہ انسان جو ہے اس کو پتہ لگ سکے کہ ہو یہ خطرے کی گھنٹی ہے. لیکن ہم اس کو اتنا استعمال کرتے رہتے ہیں کہ پھر کیا ہوتا ہے کہ ہر چیز میں ہمیں خطرے کی گھنٹی نیگیٹو چیز نظر آنے لگ جاتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے. اور پھر ہوتا کیا ہے, لیکن یہ جو ہم رات کو شکر گزاری والی چیز کریں گے اس سے کیا ہونا شروع ہو جائے گا کہ وہ سکڑنے لگ جائے گا اور بس اتنا ہی کام کرے گا جتنا اس کو کام کرنا ہے. جیسے خدا نخواستہ ہم دیکھتے ہیں نا ہمارا آگ پہ ہاتھ آ گیا کہ ہم ہاتھ ہٹا لیں گے, وہ سب چیزیں ہوں گی. تو میں آپ سب سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اس ایکسرسائز کو کریں, ساتھ ساتھ درود ابراہیمی پڑھیں. انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے لیے بہت آسانیاں کریں. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری آخری سانس تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑے رکھیں, ان کے ساتھ کنیکشن میں جوڑے رکھیں اور ہمیں نیک صالحین لوگوں میں شامل کریں, ہم حکمت کی باتیں سکھائیں. آمین یا رب العالمین. چلیں جی, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.